अस्सलाम वालेकुम। नईम, कॉफ़ी, डॉली, साहिर, इन्नल्लाह व इन्नल्लाहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी अब अनीस भाई की कब्र को अच्छा करे, उन्हें जन्नत में नसीब दे, अच्छी जन्नत उनको रास्ता मिले। माशाल्लाह इंशाल्लाह मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा उन्होंने इबादत करी है, मुझे मालूम है। इंशाल्लाह उनके साथ अच्छा होगा। अल्लाह ताला भी उनसे खुश है, क्योंकि हमेशा वो नमाज में रहते, काफ़ी दिनों से उनकी नमाज़ छूटती नहीं थी इंशाल्लाह। लेकिन आप लोग भी सब दुआ करिए, ज़्यादा से ज़्यादा जितने कुरान खानी ख़त्म हो सकती है कराइए, और सब लोग दुआ रखें। और सब्र की ज़रूरत है भाई। देखिए, दुनिया में जो भी आया है उसको जाना है। हर जो भी दुनिया में है सबको मौत है एक दिन, ये अल्लाह का निज़ाम है। लेकिन हम दुनिया में आके तरह तरह के सोचते, जैसे कि मैं भी सोच रहा था कि साहिर ने कुछ ध्यान नहीं दिया या कुछ हो गया, ये तो सब अल्लाह की तरफ से होगा। वैसे असबाब बन जाते हैं, मैं किसी को कुछ नहीं बोल रहा हूँ। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि दुनियावी हिसाब से जब मैं सोचता हूँ थोड़ी कमी रह गई, देखभाल में थोड़ी कमी रह गई डॉक्टर्स की वजह से, या हमारी कुछ घर की लापरवाही की वजह से कुछ कमी है, जिसकी वजह से इतना बड़ा इलाज, इतनी बड़ी जो उन्होंने बर्दाश्त करी है, वो बर्दाश्त के काबिल नहीं थी। उनको ट्रीटमेंट मिलना चाहिए था, कैसे भी किसी तरह से। कोई भी डॉक्टर होता तो हमसे टच में रहते, हमें टच में रोज़ फ़ोन करते हो, हमें कर देते। हम पंकज को फ़ोन कर देते, सारा 5,000 लेता, कितना लेता, घर जाके देखता हो, दवा लेके आता है, इमरजेंसी तो इलाज कर देता। हर डॉक्टर जो है, जो भी आदमी है, सब पैसे के लालची हैं, समझे। हम फ़ोन करते हैं, हमें जानते हैं, वो पंकज जानते हैं, हमें तो 7 साल से इलाज चल रहा है, अब फ़ोन करते रहते हैं तो वो गाड़ी लेके आ जाता, समझे। और इम्पोर्टेंट जो इमरजेंसी की मेडिसिन थे वो लेके, कार्डियोलॉजिस्ट है वो, उसने हमें एंजियोग्राफी भी करा था मशील कहीं जाता है, तो वो 5,000 लेता। अगर उसकी फ़ीस 7,000, कहते डॉक्टर साहब कितनी आपको चाहिए, ले फ़ौरन जाओ, तो भागा भागा आता वो। और हमसे कहा भी था कोई इमरजेंसी हो, कुछ हो, कभी कुछ बात है तो आप घबराना नहीं, मैं आ जाऊँगा, अब आपके इलाज में आऊँगा, या आपको कोई रिलेटिव है तो हमें उसने एड्रेस भी दिया था, उसका हमारे पर नंबर था, फ़ौरन फ़ोन कर देते, क्योंकि व्हाट्सअप पे उसका नंबर था हमारा। लेकिन आपने ये सोचा कि मामू जान इतनी दूर से कर क्या पाएंगे, ऐसा नहीं है बेटा, हमारे भी ताल्लुकात हैं, घर बैठ के ही आपका सब कुछ हो जाएगा। अब क्या चाहिए, ऑनलाइन है आजकल वेब सर्विस। आपको दावत चाहिए, आपको दावत, आपके घर जाकर, आप किसी होटल में जाकर हम यहाँ से पैसे भेज देंगे, आप जाकर खाइए बेटा। आपको थोड़ा सा वो रखना है। चलिए, उस टाइम में दिमाग काम नहीं करता है, क्या करा जाए, जो सामने होते हैं लोग उन्हीं से ताल्लुकात बन के उन्हीं के आगे बढ़ा जाता है। लेकिन फिर भी थोड़ा सा हमें ये अफसोस हो रहा है कि काश हमें मालूम होता तो कितने पैसे लेता है डॉक्टर। कार्डियोलॉजिस्ट है वो, अच्छा डॉक्टर है, 10,000 लेता, हम देते उसको, घर में देखने 10,000 देते, बाद में जो ट्रीटमेंट होता वो होता रहता। लेकिन उसने पार्ट टाइम जो उसको दवा मिलना चाहिए वो नहीं मिल जाती दवा, हमारा ये मतलब था। जो इमरजेंसी की दवा थी वो लेके आता कार्डियोलॉजिस्ट, मालूम है क्या करना है, इंजेक्शन भी लेके आता, अगर 2-2,500 का इंजेक्शन लगता तो वो भी लगा देता। वैसे एक टेबलेट आती है, ज़्यादा महंगी नहीं आती, वो वही देता, वो सब खाते हैं, इमरजेंसी को होती है वही दे देते हैं। अगर उसको हार्ट अटैक आ गया है तो फिर ट्रीटमेंट लगे, हार्ट अटैक आने वाला है, पेन हो रहा है, तो वो जो है उसको दे देते हैं, जो रिलीज़ हो जाता है उसको, है 5-2-4 रुपये की दवा है वो। सब लोग जितने भी हार्ट के पेशेंट हैं वो लोग रखते हैं, डॉक्टर कहते हैं कि ये अपने पास रखो, और जब भी कोई प्रॉब्लम हो तो खा लेना, बहुत लोग रखते हैं। और इजाज़ के पास भी हमने देखी थी, और काफ़ी लोगों के पास हमने देखी। तो वो डॉक्टर अपना इमरजेंसी किट लेके आ जाता, गाड़ी है उसको, कार है, या तुम चले जाते हो उसके पास, सीधा जाते हो, या तो उसका एड्रेस तो पता रहता है, व्हाट्सएप पे आप मैप में एड्रेस डाल दोगे, सीधा जाएगा, उसको दिक्कत ही नहीं है, बताने की ज़रूरत नहीं है। खैर, ये तो जो होना होता है तो होके रहता है। हम लोग के दिमाग ऐसे चलते हैं कि ये हो जाता है, ये हो जाता है, हो कैसे जाता है, जो होना था वही होता। लेकिन दुनियावी हिसाब से जो सोचते हैं तो हम ये सोचते हैं कि थोड़ी सी लापरवाही हुई है उनके साथ, हमें बहुत सुबह से अफसोस है। हमारा ब्लड प्रेशर भी बहुत 140 तक पहुँच गया, अभी तो नॉर्मल था, 140 तक हो गया था। फिर डॉक्टर से कहा तो उसने एक टैबलेट दी हमें, तो अब कंट्रोल है, तो हम बात कर रहे हैं आपसे। नहीं तो जब बात करने के बाद भी हमारा बहुत हाई हो गया था। और रात को तो हम 12:30 बजे सोए, 2 बजे उठ गए, बेचैनी होने लगी, पता नहीं क्या हो गया। तो हमने ब्लड प्रेशर 2 बजे चेक कराया, तो नर्स बोली ब्लड प्रेशर तो आपका हाई है, वो सॉरी नॉर्मल है, और सब टेस्ट किया। मैंने कहा नींद नहीं आ रही है, तो बोले ऐसा है कि आप वीडियो देख रहे थे क्या? मैंने वीडियो नहीं देख रहे थे, कहा था कॉल आ गया, उससे बात कर रहे थे।
بعد میں اس میں 12:30 بج گئے. تو بولے اچھا تو اس نے کیا اچھا سو جائیے. تو اس نے ایک آئل دیا, بولے یہ آپ نے تلو مل لینا, سو جانا. تو ہم نے ملا بھی, پھر بھی نیند نہیں آئی. پھر 2 بجے آنکھ کھل گئی, پھر ہم نہیں سوئے. تھوڑا بہت دیر سوئے, ایسے ہی نیند نہیں آئی, لیٹے رہے. پھر 4:15 بجے ہم چلو, کبھی ہم بہت کم پڑھتے ہیں تہجد کی. ایک بار میں نے آج پڑھی ہے کافی دن کے بعد تہجد کی نماز, پتہ نہیں کیا دماغ میں آیا. 4:15 بجے تہجد کی نماز پڑھنے کھڑا ہو گیا میں. پڑھنے کے بعد میں اسی وضو سے فجر پڑھ لی. فجر کے بعد میں ایک آدھ ہاتھ سیدھا کر رہا تھا میں نے کہا چلو موبائل دیکھ لو. میں دیکھتا نہیں ہوں صبح. میں نے ایک ہاتھ ایسے دیکھا ہی تھا, تو دیکھا تو سبینہ کا اس میں میسج تھا, پپا میں کا انتقال ہو گیا, پپا نہیں ہے. تو میں نے کہا, پھر دیکھا, میں نے غلطی تو نہیں ہو رہی ہے. پھر میں نے ایک بار اور دیکھا تو میں سمجھ گیا. پھر میں ہاتھ کو فون کر, ہاتھ تھے سوئے آتے ہیں میں سسٹم بولے ہم پپا بھی کے جا رہے ہیں, ہم اٹھ گئے ابھی صبح سے اٹھے ہوئے. تو میں اچھا ٹھیک ہے. تو بیٹا ابھی کچھ بھی ہے اس کو صبر سے کام لینا ہے, صبر بہت ضروری ہے. ہاں نہیں, صبر سے کام لینا, زیادہ اپنے کو پریشان مت ڈالو, تمہاری بھی زندگی اپنی ہے. اور اس چیز کو بھولنے کی کوشش کرنا. ہمارا تو یہ ہے کہ کوئی بھی چیز کچھ بھی ہے اپنے اسلام میں بھی ہے, 3 دن سے زیادہ اس کا سوگ نہیں منانا. اور کیونکہ اس کو سوگ منانے سے اس عبادت کرنا ہے, اس کے لیے عبادت ہے. یہ تو قرآن پڑھنا ہے, یہ چیزیں کام میں آئیں گی. خالی دکھ کرنے سے, دکھی کرنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. اگر تمہیں کچھ ان کو دینا ہے, ان سے محبت ہے, تو رونا نہیں ہے, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا ہے. آپ رو رہی ہو, یہ کر رہے ہو, یہ بھی ایک تھوڑا بہت دل تو پریشان ہوتا ہے, خیر وہ بھی صحیح ہے, دل ہلکا ہونا چاہیے, رونا بھی ضروری ہوتا ہے. رونے سے بہت سی چیزیں ختم ہو جاتی, دل کا جو بھاری پن ہوتا ہے دور ہو جاتا ہے. لیکن اس کو زیادہ وہ مت, اس میں یہ کرنا کہ ہمیں جو ہے سنبھالنا ہے. اور زیادہ سے زیادہ قرآن جسے پڑھتی ہو, جتنا پڑھا ان کو دعا کر دی ان کے حق میں, تو وہ ہمارا ایک کام رہتا ہے. جتنا ہم کریں گے اس کو اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے جنت کی طرف سے, جنت کی راستہ دکھائے گا. جتنا بھی ان کو ملے گا, جو بھی اللہ تعالیٰ کا خزانہ ہے ان کے پاس خود کا, جو کمی ہوگی وہ ہمیں پورا کرنا ہے. سمجھے, جو جنت میں انہیں جانے کی کمی ہے وہ ہم لوگ پوری کریں, تب ہماری ان سے محبت ہے. اگر ہم سے محبت ذرا بھی ان کو ہم لوگوں سے محبت ہے تو ان کی کمی کو پورا کرنا ہے. سمجھے نہیں, اگر جنت میں جانے کی کچھ کمی ہے تو ہم یہاں سے پوری کریں. جیسے کہ غریب کو کھانا کھلائیں, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرائیں, قرآن ختم کرائیں, جو کر سکتے ہیں ان کو ثواب پہنچانے, تاکہ ان کی جو ہے ان کی جو عمل میں جو کمی تھی وہ پوری ہوتی رہے. ویسے تو نہیں ہوگی کیونکہ ماشاءاللہ بہت دن سے نماز پڑھ رہے ہیں, اور نماز اور روزہ ہمیشہ رکھتے تھے. کتنے بیمار ہو جائے روزہ ہمیں چھوٹا نہیں, تراویح پڑھتے تھے. عبادتوں کی کافی ہے, ہماری اتنی اچھی نہیں ہے اتنی ان کی ہے معلوم ان کے بارے میں. لیکن پھر بھی آپ تھوڑا سا صبر رکھو بیٹا. نہیں, ہمیں بھی بہت افسوس ہے, ہم کیا کریں, ابھی زیادہ ہم اس کو افسوس نہیں کر سکتے. ہمارے ابھی یہ بلڈ پریشر ہمارا ہم نے چیک کرایا, صبح صحیح تھا, ابھی 142 تک اوپر چلا گیا, 45 ہو گیا تھا. تو ابھی ٹیبلٹ کھائی ہے, ٹیبلٹ کھانے کے بعد چل تھوڑی بات کر لیں گے. ویسے بات نہیں ہو پاتی, اس لیے ویڈیو بھیج رہے ہیں, تم بعد میں سن لینا. ہم نے وہ دیکھ لیا بہت ہے, اور ویڈیو کے ذریعے سے ہم نے دیکھ لیا, ہمیں تھوڑا اچھا لگا. لیکن ہمارے پہ ماں آپ کو ہم تو دیکھ ہی نہیں پائے تھے, ہمیں آج تک افسوس ہے. ہم نے آپ کی شکل ہی نہیں دیکھی تھی, کیونکہ ویڈیو کا زمانہ نہیں تھا. ویڈیو کا زمانہ نہیں تھا. اور پھر بھی جب ہماری امی کا انتقال ہوا اس دن بھی ہماری پریشانی تھی. تو یہ قدرتی بات ہے, جب اپنے کو کسی بھی قریبی کا کچھ تکلیف ہوتی ہے تو نیند نہیں آتی ہے. ہمارے بھی کیا بات ہے, یہ شروع سے میں دیکھ رہا ہوں. جب چاچا کا انتقال ہوا تھا ہمارے, تو جس دن ہوا تھا تو ہمیں اس دن تکلیف, ہم نے پتہ نہیں کیا ہو گیا, تو معلوم پڑا کہ انتقال ہو گیا. ایسے ہی سلیم صاحب کا ہوا تب ہوا. تو ایسے لوگوں کو جب ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ مطلب کیا ہے, رات کو ایک دم سڈنلی آنکھ کھل جائے گی, پھر نیند نہیں آئے گی, تو ہم یہ لگا لیں گے کہ یار کچھ نہ کچھ ہے گڑبڑ. تو کبھی کبھی رات کو 2 بجے ہم نے مومن کو فون کر, کیا ہو گیا, بولی نہیں کچھ نہیں ہو گیا. ایک آدھ بار ایسے ہی کیا تو کسی کا انتقال ہوا, ہاں بولے ان کا انتقال ہو گیا. تو اس لیے تو میں نے کہا یہ بھی یہ جو چیز ہے نا یہ قدرتی ہوتی ہے. لیکن پھر بھی کیفی کو تھوڑا سنبھالنا ہے. شاعر ہماری ذمہ داری ہے. کیفی تھوڑا بھیگے, ہم نے بھی تھوڑی پلاننگ کری تھی, لیکن ہماری پلاننگ کو
तुम्हारे डैडी ने नकार दिया, बोले ये नहीं होगा, लोग बहुत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी दूसरी प्लानिंग बताएंगे, इंशाल्लाह हो जाएगा, आप फिक्र मत करो। अगर किसी भी चीज़ की दुनिया में हमारी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ की तुम्हें ज़रूरत पड़े तो मामू जान से झिझकना मत, बस हमें खुशी होगी। और पहले भी हम काफ़ी तुमसे कह चुके थे, कभी भी कोई बात हो हमसे कहो, हमें शेयर करो। हम तुम्हारे डैडी तो नहीं हो सकते, लेकिन डैडी से कम भी नहीं हो सकते। डैडी की तो जगह नहीं लेंगे, कोई भी नहीं ले सकता, डैडी की जगह होता है, लेकिन डैडी से कम भी नहीं करेंगे इंशाल्लाह, अगर मौका मिलेगा तो। इसमें हमें भरोसा है। और कभी वैसे तो कोई बात नहीं है वैसे। या अल्लाह, क्या हो गया? हम यहाँ पर है, देख भी नहीं सकते। तो बेटा थोड़ा ध्यान ना संभालना है, अपने आप को, अपनी मम्मी को संभालना है, और तुम्हारी बड़ी जिम्मेदारी है, तुम्हें अपना घर भी संभालना है। तुम भी समझदार हो, मदद वो भी हैं, काफ़ी इतना नहीं है। हाँ, हम बात करते रहा करेंगे आपसे, और टच में रहो हमेशा। अच्छा, अल्लाह हाफिज़।